लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर पाक फौज के नए सिपा सालार नामजद। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने का फैसला। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद समरी सदर मुमलिकत को अरसाल। क्रशिंग सीजन कल से शुरू होगा, पंजाब हुकूमत के अहकामात पर अमल दरामद। बॉयलर ना चलाने वाली शुगर मिलों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। 20 किलो आटे के थैले की 1295 रुपए दस्तयाबी भी यकीनी बनाने पर जोर। गंदम और आटे की स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन तेज किया जाए। चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबल ने डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी। कल से शुगर मिलें चलाने के लिए जंग इंतजामिया मुतहरिक। काश्तकारों को परमिट जारी न करने पर शुगर मिलों को नोटिस जारी। डिप्टी कमिश्नर की रकूम की अदायगी बैंक अकाउंट के जरिए करने की हिदायत। स्मोक की रोकथाम के लिए भी इकदामात। हर गांव में कमेटी कायम होगी। चिन्योट में इंसदादे स्मोक के 25 इस्तगासों में से 12 पर मुकदमा दर्ज। पंजाब हुकूमत की जानिब से गंदम की इजाफी पैदावार हासिल करने के लिए इकदामात। रवां साल सूबा भर में 18 लाख एकड़ पर गंदम काश्त करने का हदफ। जिला जंग में 6,54,000 एकड़ पर गंदम काश्त की जाएगी। काश्तकारों को बीज पर फी बैग 1200 रुपए सब्सिडी की भी फराहमी। पहले मैसेज किया फिर लाइन में लगे मगर अशिया नहीं मिलती। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर लंबी लाइनों में लगी खवातीन के शिकवे बढ़ने लगे। बारी आए तो सामान खत्म हो जाता है। खवातीन की हुकूमत को निजाम दुरुस्त करने की दुहाई। उधर लालिया में यूटिलिटी स्टोर ब्रांच नंबर 1 के इंचार्ज हयात माहौल की सारिफीन से मुबैना बदतमीजी। लड़ाई झगड़े की फुटेज सिटी 41 को मौसूल हो गई। चिन्योट में आटे का मसनूई बहरान और ब्लैक मार्केटिंग रोकने के लिए महकमा खुराक मुतहरिक। अंदरून शहर 6 स्टॉक पॉइंट्स कायम। शहरी बाआसानी आटा खरीद सकेंगे। खत्म नबूवत चौक, सैटेलाइट टाउन, मोहल्ला गफूराबाद, सलारा रोड, शाही मस्जिद और मोहल्ला गड़ा में पॉइंट्स बनाए गए। सर्दी आते ही सुई गैस उड़नछू। फैसलाबाद में निगेबानपुरा और इससे मुल्हिका इलाकों में सुई गैस की लोड शेडिंग। कब तक नाश्ता बाहर से मंगवाएं? घरेलू खवातीन फट पड़ी। आला हुकाम को नोटिस देने की दुहाई। टोबा टेक्सिंग में 50 करोड़ रुपए के तरक्याती काम होंगे। जिला काउंसिल की जानिब से 41 तरक्याती स्कीमों पर टेंडर मुकम्मल। गोजरा, पीर महल और कमालिया में सड़कें, गलियां और सोलिंग पर काम होगा। फैसलाबाद में 56 करोड़ के टेंडर मुलतवी का शिकार। एक ही दिन में टेंडर जमा कराने और खोलने का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद में पेरी अर्बन की खिलाफ वर्जी करने वाली हाउसिंग स्कीमों की लिस्ट जारी। अहमद गार्डन, अहमद विलास, रॉयल गार्डन, अलीमून गार्डन और दीगर शामिल। चक 74 की रहमान वैली हाउसिंग स्कीम किसी सूरत मंजूर नहीं होगी। एफडीए ने खबरदार कर दिया। प्लाट्स की खरीदो फरोख्त तरक्याती काम पर पाबंदी आयद। महकमा सेहत जंग में 155 सीटों पर 234 अफराद की तकर्री और रिश्वत वसूली। साबिक सीईओ हेल्थ डॉक्टर अख्तर हुसैन समेत 9 अफसरान और मुलाजिमीन के खिलाफ महकमाना इंक्वायरी। सेक्रेटरी हेल्थ ने इंक्वायरी अफसर तब्दील कर दिया। 7 रोज में तहरीरी जवाब जमा कराने की हिदायत। जिला काउंसिल जंग में अफरादी कुव्वत की शदीद कमी। 300 सीटों पर सिर्फ 160 बेलदार मौजूद। इंतजामी अमूर में मुश्किलात। चीफ ऑफिसर ने जल्द तैनाती की यकीन दहानी करा दी। फैसलाबाद डिवीजन के 2 लाख से ज्यादा टैक्स गुजारों के लिए नई मुश्किल। एफबीआई ने 2.5 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की जायदादों पर सालाना 1% डीम्ड टैक्स लगा दिया। 2022 के बाद लागू होगा। इनकम टैक्स रिटर्न जमा कराने वाले दोबारा तफसीला जमा कराएंगे। वासा फैसलाबाद का वेस्टर्न पार्किंग यार्ड में नई मशीनरी का इफ्तिताह।
MP خیال احمد کاسرو، شکیل شاہد، حبکوک، وائس چیئرمین واسا شیخ شاہد، MD جبار انور سمیت دیگر کی شرکت۔ سسٹم میں بہتری سے نکاسی آب اور سیوریج کے مسائل حل ہوں گے۔ فیسکو کالونیوں میں بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، بجلی چور ملازم نوکری سے برخاست ہوگا، ٹیمیں تشکیل دے دی گئی۔ فیسکو ٹیمیں کالونیوں میں دن اور رات کے اوقات میں چھاپے ماریں گی۔ فیصل آباد کے 8 بازاروں میں ٹریفک مسائل، ٹریفک پولیس نے پلان ترتیب دے دیا۔ صبح 11 بجے کے بعد بڑی گاڑیوں کا داخلہ بند، ون وے کی خلاف ورزی روکنے کے لیے بیریئرز لگائے گئے، تاجروں نے اقدامات کو سراہا۔ تاجر ایسوسی ایشنز کے عہدیداران کی 2 سال کی توسیع کا معاملہ، گزٹ نوٹیفیکیشن کے بعد قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے بھی منظوری دے دی۔ قانونی ٹیم کو سمری بھیج دی گئی، تاریخ متعین کرنے پر فیصلہ ہوگا۔ انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر میں 54% طلبہ فیل، محکمہ ہائر ایجوکیشن تعلیم میں بہتری کے لیے مسائل حل کرنے میں ناکام۔ سروے میں سرکاری کالجز کے سٹاف کی کمی سامنے آ گئی، کالجز میں گنجائش سے زیادہ بچے، ٹیسٹ سیشن نہ ہونا بھی بڑی وجہ قرار۔ سابق میئر فیصل آباد عبدالرزاق ملک کی مبینہ کرپشن، اتوار بازاروں کے فنڈز میں خرد برد کی تحقیقات کا آغاز، اینٹی کرپشن کو کیس کی تفصیلات ہائی کورٹ میں پیش کرنے کا حکم، مقدمے میں سابق ڈپٹی میئر امین بٹ سمیت میونسپل افسران بھی نامزد ہیں۔ محکمہ بلڈنگز فیصل آباد کے افسران کی سرکاری کانٹریکٹرز کے ساتھ مبینہ ملی بھگت، جنرل ہاسپٹل چک 224 کی تعمیر نو میں غفلت کا ذمہ مہنگائی پر ڈال دیا۔ صوبائی محتسب نے MS رہائش گاہ، الیکٹرک روم اور نرسنگ ہاسٹل کی ادھوری تعمیر پر جواب طلب کیا تھا۔ محکمہ صحت فیصل آباد کی ناقص سیکیورٹی سامنے آ گئی، چور گاڑیوں کی بیٹریاں چوری کر کے رفو چکر، تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ DPO چنیوٹ عمران احمد ملک نے اوپن ڈور پالیسی کے تحت لوگوں کے مسائل سنے، درخواستیں متعلقہ افسران کو مارک کر کے داد رسی یقینی بنانے کی ہدایت کی، کمپلین سیل سے درخواستوں کی فالو اپ رپورٹ بھی طلب۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ کی زیر صدارت ایگریکلچر ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ زراعت حاجی محمد اسلم سمیت متعلقہ افسران اور کسان تنظیموں کے نمائندگان کی شرکت، کاشتکاروں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ زراعت اور آرگینک فوڈ سے آگاہی پر زور، فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں رواں ماہ سیمینار ہوگا، گھر میں آگاہی جانے والی سبزیوں اور پھلوں کی افادیت بتائی جائے گی، چیئرپرسن ایگریکلچر کمیٹی سپنا اوبے کی سٹی 41 سے خصوصی گفتگو۔